पाकिस्तान पहली नजरियाती रियासत जो 14 अगस्त 1947 27 रमजानुल मुबारक को वजूद में आई। पाकिस्तान बहुत सी नेमतों से मालामाल है। यहाँ एक तरफ खूबसूरत वादियाँ, पहाड़, दरिया, नहरें और लहलहाते खेत हैं, तो दूसरी तरफ बहुत ही बासलाहियत, मेहनती और जिम्मेदार आबादी भी है। आज दुनिया के हर मुल्क में पाकिस्तानी मौजूद हैं जो वहाँ अपनी सलाहियतों का लोहा मनवा रहे हैं। ये अफराद हर साल ज़र मुबादला की मद में अरबों रुपए पाकिस्तान भिजवाते हैं, जो पाकिस्तान की तरक्की और इस्तेहकाम में रीढ़ की हड्डी का दर्जा रखते हैं। इनकी वतन से मोहब्बत का अंदाज़ा दुनिया को 8 अक्टूबर 2005 के ज़लज़ले और स्वात व मालाकंड के मुतासरीन की मदद से हुआ कि किस तरह इन पाकिस्तानियों के दिल अपने वतन की मिट्टी की मोहब्बत में तड़पे। हम रहते तो दुबई में हैं, लेकिन हमारा दिल पाकिस्तान में धड़कता है। पाकिस्तान के बारे में शायद आप इतनी खबर ना रखते हो जितनी हम रखते हैं। हम उस वक्त तक सोते नहीं जब तक हमें पता न चले कि हमारे वतन अजीज के अंदर हालात क्या है और क्या हो रहा है और क्या नहीं हो रहा। पाकिस्तान के अफराद की सलाहियतों के एतराफ़ में इससे बड़ी क्या दलील होगी कि 50 इस्लामी ममालिक में से पाकिस्तान ही को एटमी कुव्वत होने का एजाज़ नसीब हुआ। मीडिया और मईशत का मरकज़ होने की वजह से दुबई तमाम बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों के लिए खुसूसी अहमियत रखता है। बुर्जुल अरब, बुर्जुल दुबई, पाम बीच दुबई की तरक्की की वो अलामतें हैं जिन्हें देखकर अक्ल दंग रह जाती है। पाकिस्तान एसोसिएशन दुबई के मुंतखब नुमाइंदे शब रोज़ दुबई में मुकीम पाकिस्तानियों के मसाइल हल करने के साथ साथ पाकिस्तानी कल्चर के फ़रोग़ के लिए भी कोशां रहते हैं, क्योंकि पाकिस्तानियों के लिए खाना काबा और मदीना मुनव्वरा के बाद सबसे मुक़द्दस जगह उनका वतन पाकिस्तान है। ज़रूरत सिर्फ इस अम्र की है कि इन बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों को एक ऐसी लड़ी में पिरोया जाए जो मुल्क और बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों के इश्तिराक का हसीन इम्तिजाज हो। इस मकसद को अमली जामा पहनाने के लिए पैड रिलीफ के नाम से पहली NGO रजिस्टर्ड की गई, जो रंग, नस्ल, ज़ुबान और इलाकाइयत के तअस्सुबात से बालातर महज पाकिस्तानी बुनियाद पर कायम हुई। पैड रिलीफ पाकिस्तान ने बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों से मुशावरत के बाद ये तय किया कि चूंकि पाकिस्तान सेहत और तालीम के मैदान में बहुत पीछे रह गया है, लिहाजा मौजूदा बहरान स्वात व मालाकंड के मौके पर इसे ही तरजीह अव्वल करार दिया जाए। इस मकसद को अमली जामा पहनाने के लिए मुतासरा इलाके के ऐन वस्त में मालाकंड में थाना के मकाम पर एक हेल्थ क्लिनिक कायम किया गया। इस क्लिनिक की खुसूसियत ये है कि यहाँ सिर्फ दवाइयों पर इक्तिफा नहीं किया गया, बल्कि एक्सरे मशीन और बीमारियों की जांच के लिए एक लेबॉर्ट्री भी कायम की गई। एक गजेटेड डॉक्टर के अलावा 7 पैरामेडिकल स्टाफ शब रोज खिदमत के लिए मौजूद रहते हैं। रोजाना सैकड़ों मरीज इससे इस्तेफादा करते हैं। अभी जब स्वात मालाकंड की क्राइसिस शुरू हो गए तो उन्होंने मुझे यहाँ पर भेजा कि वहाँ पर देख के जायज़ा लें किस चीज़ की ज़रूरत है, क्या चीज़ हम बेच सकते हैं। तो यहाँ पर आया हूँ मैं, तो यहाँ से मैंने उनको मैसेजेस दी। तो अभी तकरीबन 8 कंटेनर सामान आ गए वहाँ से, जिसमें बेबी फूड, लेडीज़ के लिए स्पेशल फूड और मेडिसिन्स, दूसरे जो फूड स्टफ़ का सामान है वो, और बेड, मैट्रेसेस, जो भी व्हील चेयर्स हैं, बिसाकियाँ हैं, हर किस्म का सामान आ गया, तो वो भी लोगों में तकसीम कर रहे हैं। स्वात और मालाकंड के आफतज़दा इलाके के तलबा और तालिबात सबसे ज़्यादा बुरी हालत में थे। ख़ास तौर पर यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस के तलबा की हालत दीदनी थी। इनका कोई पुरसाने हाल नहीं था। अजीज तलबा, ये तलातम खेज मौजें, ये IDPs का किस्सा, ये घरों से बेघरी, ये दरबदरी, ये ठोकरें, ये आजमाइशें, ये सारी तकलीफें एक तरफ, लेकिन सब्र के साथ इस इम्तिहान से गुजर जाना और अपनी मंजिल मकसूद को मद्देनजर रखना, ये इंशाअल्लाह बिस्मिल्लाह आपकी जिंदगियों के अंदर एक नई रोशन मिसाल कायम करेगा। हकीकत यह है कि असल साजिश तो यह थी कि हमारे तालिब इल्म के हाथ से कलम छीन लिया जाए और उसके हाथ में क्लाशिनकोव दी जाए। आप हमारे तालीमी इदारे तबाह करें, हम अपने तालिब इल्मों के हाथों में क्लाशिनकोव नहीं, कलम ही इंशाअल्लाह करेंगे। पैड रिलीफ ने सेफ के साथ मिलकर एक प्रोग्राम के जरिए जब इन तलबा को वज़ाइफ दिए तो ये बात खुलकर सामने आई कि इस फील्ड की तरफ अभी तक किसी गवर्नमेंट और NGO ने तवज्जो नहीं दी थी। कि मुल्क की बैनुल-अक़वामी NGOs में ये वायद है कि सबसे पहले
انہوں نے یہاں کی طالبات کی مدد کی اور امید ہے کہ یہ طلبہ کی بھی اس طرح مالی معاونت کریں گے۔ وائس چانسلر پشاور یونیورسٹی ڈاکٹر عظمت اور پشاور اسلامیہ کالج یونیورسٹی سے حاصل ہونے والی معلومات روح فرسا تھیں، لہٰذا ان طالبات کو جو اعلیٰ تعلیمی اداروں میں زیر تعلیم تھیں وظائف دیے گئے۔ شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے ہمارے اس اتنے برے حالات میں ہماری مدد کی اور ہمیں کیش دی، اور ہمیں امید رکھتے ہیں کہ وہ آئندہ بھی ہماری مدد کریں گے۔ We are thankful to Pakistan Association Dubai and also to the PUTA of Peshawar University that they helped us, and we hope that they will continue their help and they will support us. بائی ہینڈ انہوں نے کیش دی اور ہم بہت زیادہ شکریہ ادا کرتے ہیں پیڈ ریلیف کا اور پیوٹا ہاٹ کا۔ پشاور یونیورسٹی جو کہ 1950 میں قائم ہوئی ہے، اس وقت پشاور یونیورسٹی میں 20,000 اسٹوڈنٹس ہیں، اور آپ لوگوں کو خوشی ہوگی کہ 20,000 میں 14,000 طالبات ہیں، اور مجھے زیادہ خوشی اس بات کی ہے کہ آج جو پاکستان ایسوسیشن دبئی ہے انہوں نے یہاں طالبات کی مالی معاونت کی، ان طالبات کی بھی کی جو کہ یتیم ہیں، ان طالبات کی بھی کی جو کہ زخمی ہیں، جن کے گھر تباہ ہو چکے ہیں، جو یہاں زیر تعلیم ہیں۔ تو پیٹ نے ایک اس کار خیر کا آغاز کیا ہے، امید ہے اس کار خیر سے ان کی جو آئندہ تعلیم ہے وہ جاری رہے گی، اور ہم پیٹ کا بحیثیت ایک استاد تہ دل سے ممنون ہے۔ متاثرین سوات کی فوری امداد کے لیے فوڈ پیکیجز کی تقسیم کا بھی خصوصی اہتمام کیا گیا۔ ٹرکوں اور کنٹینرز کے ذریعے لاکھوں روپوں کا سامان بلا تخصیص قوم و مذہب تقسیم کیا گیا۔ کسی بھی قوم کا پوٹینشل جاننے کے لیے ایسی آفات اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ یہ پاکستانی قوم کی خوش قسمتی ہے کہ ان تکلیف و دکھ کے لمحات میں بھی صوبہ سرحد کے عوام اور بالخصوص سوات اور مالاکنڈ کے عوام کی خودداری میں کوئی کمی واقع نہیں ہوئی۔ پیڈ ریلیف نے اسی جذبہ خودداری کو فروغ دینے کے لیے ایک جامع پروگرام کے تحت خواتین کو سلائی مشینیں دیں تاکہ یہ خواتین باعزت روزگار کا آغاز کر سکیں اور کسی کے آگے مجبوری میں ہاتھ نہ پھیلائیں۔ پیڈ ریلیف نے مالاکنڈ ڈویژن میں آپریشن کے بعد اپنے ٹوٹے گھروں میں لوٹ آنے والے لوگوں کی امداد کے لیے رمضان المبارک میں ایک خصوصی پیکج جاری کیا، جس کی تفصیلات یہ ہیں۔ 200 مستحق گھرانوں میں 1,500 روپے فی گھر، 60 بیواؤں کو 2,000 روپے فی بیوہ، 200 مزدوروں میں 1,000 روپے فی مزدور، 70 طالب علموں میں 2,000 روپے فی طالب علم رقوم تقسیم کی گئیں۔ اس کے علاوہ دبئی سے آنے والی امداد کو مالاکنڈ کے 4,500 خاندانوں میں تقسیم کیا گیا۔ پیڈ ریلیف نے مالاکنڈ اور سوات کے علاقے میں ایک سروے کنڈکٹ کروایا تو معلوم ہوا کہ اس آزمائش نے سینکڑوں بچوں کو ماں باپ کے شفیق سائے سے محروم کر دیا ہے۔ یہ بچے ٹوٹے گھروں، ویران گلیوں، اجڑے محلوں میں پلٹ تو آئے ہیں، مگر نہیں جانتے کہ آگے کیا ہوگا۔ وہ گھر جو ماں باپ کی محبت و شفقت سے خوشیوں کا گہوارہ ہیں، ان کے بغیر محض پتھروں اور گاروں کا قبرستان دکھائی دیتے ہیں۔ یہ وقت کیسے کٹے گا؟ کون ان بچوں کو وہ خوشی دے سکے گا؟ ان بچوں کا مستقبل کیا ہوگا؟ یہ پاکستانی بچے کس طرح مستقبل کے کارآمد شہری بن سکتے ہیں؟ پیڈ ریلیف نے یتیموں کے سر پر شفقت کا ہاتھ رکھنے کی ابتدا کر دی ہے۔ آئیے آپ بھی آگے آئیے، قدم بڑھائیے، ان بچوں کو، اپنی قوم کو سہارا دیجیے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ ان معصوم بچوں کو کوئی ایسا اچک لے جائے، پاکستان کے مستقبل پر حکمرانی جس کا خواب ہو۔ دنیا بھر میں موجود پاکستانیوں سے اپیل کی جاتی ہے کہ وہ آگے بڑھ کر پیڈ ریلیف کا ساتھ دیں تاکہ ہمارا ملک بھی خوشحالی اور ترقی کا نمونہ بن سکے۔ بین الاقوامی ہماری پاکستانی کمیونٹی ان نوجوانوں کو شیلٹر فراہم کرے، ان کے روزگار کا بندوبست کرے، اور ظاہر ہے کہ یہ ایک لانگ ٹرم کام ہے، یہ ایک لمبی سٹرگل ہے، لیکن پاکستان ایسوسیشن دبئی اور پیڈ ریلیف پاکستان نے اس بات کا انشاءاللہ تہیہ کیا ہے کہ ہم اس موقع پر اپنے بھائیوں کو، اپنی بہنوں کو، اپنے بزرگوں اور ماؤں کو اس موقع پر ہم اکیلا نہیں چھوڑیں گے۔ پیڈ ریلیف ایک آواز ہے، آئیے اس آواز میں اپنی آواز ملائیں۔ اس پرچم کے سائے تلے ہم ایک ہیں، ہم ایک ہیں۔ اس پرچم کے سائے تلے ہم ایک ہیں، ہم ایک ہیں۔ سانجھے اپنی خوشیاں
इस परचम के साए तले हम एक हैं, हम एक हैं।